अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। आज मैं आपके लिए नावल लेकर आई हूँ। ये सेकंड मैरिज बेस्ड नावल है। अच्छा नावल है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। लेकिन ये शॉर्ट नावल है, कंप्लीट नावल है। तो नावल को शुरू करते हैं। इस नावल का नाम है मैं और मेरी पर्दे वाली, और इसकी राइटर है हुस्न कंवर। मैं 7वीं जमात का तालिब इल्म था। एक दिन अपने बड़े अब्बू के घर गया तो आपी मुझे देख चेहरे पर दुपट्टा डालकर नकाब करने लगी। मुझे बड़ा अजीब लगा। फिर मुझे बड़ी अम्मी ने बताया कि आपी ने पर्दा करना शुरू कर दिया है। मैंने ये सुनकर खूब हंसना शुरू कर दिया। फिर तो समझे मैं हर वक्त बस आपी को तंग करता रहता। वो बेचारी मुझसे मुंह छुपाती फिरती। आपी आपी तुम्हारा चेहरा नज़र आ रहा है, ये मेरा हर वक्त का तकिया कलाम था। मुझे यकीन माने बड़ा मज़ा आता था इन्हें झांक झांक कर देखकर तंग करने में। हमारे घर में भी एक ही गली में थे हमारे घर भी एक ही गली में थे, तो मैं जब चाहता मुंह उठाए चला आता। कोई रोकने टोकने वाला नहीं था। पर्दे से पहले तो मैं अक्सर आप ही से ही अपने दिल की हर बात शेयर करता। बचपन में इनकी गोद में सर रखकर सो भी जाया करता था, इसलिए मैं इनसे काफ़ी फ्री था। एक बार लाइट गई हुई थी और शदीद गर्मी का मौसम था। आप ही कपड़े सिलाई कर रही थी। मैं भी तंग करने की नीयत से बिल्कुल इनके सामने बैठ गया। गर्मी इस कदर शदीद थी, मुझे लगा आज तो कुछ बोलेंगी। कम से कम ये ही कि सामने से हट जाओ, मुझे भी गर्मी लग रही है। पर जो इनकी बच्ची इस गर्मी में मुंह को दुपट्टे से कवर करे ऐसे कपड़े सिलाई करती रहीं, जैसे मानो इन्हें कोई गर्मी का एहसास ही ना हो रहा हो। आखिरकार मैं थक कर उठकर बाहर चला गया। आपी की शादी हुई तो मैंने ही इनका शरारा संभाल कर इन्हें दूल्हे की कार में बैठाकर रुखसत किया। लेकिन शादी के 1 साल बाद ही आपी के औलाद हो गई, और लड़ाई झगड़े इस कदर बड़े कि बड़े अब्बू और बड़ी अम्मी ने इन्हें घर पर रोक लिया। इन्हें गुमान था कि शायद इस से मामला तो हल हो जाए। मैं इस दौरान पढ़ाई करने बाहर मुल्क चला गया। मैं जब वहाँ से लौटा तो मुझे बताया गया कि आपी के शौहर ने दूसरी शादी कर ली, जिसके चक्कर में वो आपी पर अक्सर तशद्दुद किया करता था। इसे पर्दे वाली कभी पसंद नहीं थी। घर वाले ने ज़बरदस्ती करवाई थी ये शादी। ये जानकर मेरा खून खौल गया। मुझे समझ नहीं आता, जब लड़के को लड़की पसंद नहीं होती तो फिर घर वाले क्यों ज़बरदस्ती करके एक बेचारी लड़की की ज़िंदगी तबाह कर देते हैं। लड़का तो दूसरी शादी करके आराम से बैठ जाता है, बेचारी लड़की रुलती है। मैं आपी से मिलने गया। वो इन सालों में काफ़ी तब्दील हो गई थी, लेकिन पर्दा अभी भी कायम था। जब इनका पर्दा कायम था तो मैं अपनी तंग करने की रवायत कैसे तोड़ सकता था। मैंने फिर झांकते हुए कहा, आपी तुम्हारा चेहरा नज़र आ रहा है। मैं मुस्कुराते हुए कह रहा था, जिसके जवाब में आज इनके चेहरे पर पहले जैसी खूबसूरत मुस्कान नहीं थी, जो मुझे इनकी आंखों में झलकती दिखाई देती थी। इनकी आंखें तो फ़कत खामोश थीं, वीरान, उदासी भरी थी इनमें। मैं बड़े अब्बू के ऑफिस में ही जॉब पर लग गया इनके लिए, इसलिए अक्सर मेरा इनके घर रात को क़याम हो जाता था। तब आपी के कमरे से रोने की आवाज़ें सुनाई देती थी, जिन्हें सुनकर मेरा दिल तड़प उठता था। कुछ माह गुजरने के बाद ही मुझे अपनी एक ऑफिस की कलीग से मोहब्बत हो गई। मैंने वक्त ज़ाया ना किया और शादी का पैगाम भिजवा दिया। मेरी शादी हया से हो गई। मैं खुद को दुनिया का सबसे खुशनसीब इंसान तस्वर कर रहा था कि जैसे मैंने चाही वही मेरी दुल्हन बनी। लेकिन मेरी ये खुशगुमानी ज़्यादा अरसे ना रही। एक रात मैंने हया को किसी से फ़ोन पर बात करते सुना। वो किसी लड़के से बात कर रही थी। मेरे पूछने पर कहने लगी कि इसकी सहेली का मंगेतर है। दोनों की लड़ाई हुई है, बस इनकी सुलह कराने के लिए इसके मंगेतर से बात कर रही थी। पर झूठ के पाँव नहीं होते, ये शायद भूल गई थी वो। मेरे वालिद मेरी बड़ी बहन से मिलने यूएसए चले गए थे एक माह के लिए। एक दिन मेरे सर में काफ़ी दर्द था। मैं ऑफिस से जल्दी घर लौट आया। बस फिर क्या था, आंखों ने वो मंजर देखा जो बताते हुए मुझे हया आ जाए। पर जिसका नाम ही हया था, इसे क्यों ना आई। मैं बस ये समझने से कासिर था। इस लम्हा दिल खून के आंसू रोया। मैंने इसे फ़ौरन तलाक देकर फारिग कर डाला। 3 माह गुजर गए, लेकिन मेरा दुख कम ना हुआ। एक रोज़ मैं ऐसे ही लाइब्रेरी में बैठा किताबें पढ़ रहा था। अचानक एक किताब में से आपी की पुरानी मुस्कुराती हुई तस्वीर निकल आई।
ان کا چہرہ گلاب کے پھول کی طرح کھلا ہوا تھا، رنگت دودیا، کھلے بال۔ وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ ایک دو لمحے کے لیے تو بس میں تکتا سا رہ گیا۔ شاید پہلی بار میں انہیں ایک لڑکی کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہیں، یہ تو منہ سے بے ساختہ تعریفی کلمے ادھورے رہ گئے، جیسے ان کے کانوں نے سن لیا۔ مجھے واقعی خبر نہیں وہ کب وہاں آئی۔ کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ آپی نے مجھے دیکھے پوچھا تو میرے چہرے پر 3 ماہ بعد پہلی بار مسکراہٹ بکھر آئی۔ آج دل میں شدید خواہش اٹھی کہ انہیں پھر سے تنگ کروں۔ پھر کیا تھا، ایک جھلک تصویر کی دکھا کر میں نے تیزی سے دوڑ لگا دی۔ وہ کافی پتلی، دبلی اور پھرتیلی تھی۔ 2 منٹ بھی نہ لگائے تھے انہوں نے میرا راستہ بلاک کرنے میں۔ میرے پاس جب بھاگنے کا کوئی راستہ نہ تھا تو میں نے آپی کی تصویر اپنی کمر کے پیچھے کر لی۔ وہ بیچاری ایک ہاتھ سے چہرے پر دوپٹہ ڈھکے دوسرا ہاتھ میرے آگے پھیلاتے ہوئے تصویر مانگنے لگی۔ میں پیچھے قدم لینے لگا۔ میں نہیں دینے والا نجمہ، میں نے شرارت بھری نظروں سے انہیں دیکھ کر کہا۔ میں نے محسوس نہیں کیا، لیکن یہ زندگی میں پہلی بار تھا جو آپی کی جگہ میرے منہ سے نام نکلا تھا۔ لیکن نجمہ کو یہ بات فوراً محسوس ہوئی۔ وہ حیرت سے میرا چہرہ تکتے ہوئے، اگر میں نے غلط نہیں سنا تو علی تم نے میرا نام لیا؟ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے مجھے دیکھ کر پوچھنے لگی۔ ان کے پوچھتے ہی مجھے احساس ہوا کہ ہاں، میں نے پہلی بار انہیں ان کے نام سے پکارا۔ علی اب مذاق زیادہ ہو رہا ہے، میری تصویر واپس کرو، وہ کہتے ہوئے میری جانب ایک قدم بڑھائی تو میں پیچھے بک شیلف سے جا ٹکرایا۔ اوپر رکھی کچھ بے ترتیب کتابیں ہم دونوں پر آ کر زور سے گریں۔ اس ایک لمحے جب کتابیں ان کے سر پر گریں تو ان کے چہرے سے نقاب ہٹ گیا۔ اللہ، اتنا نور! میری آنکھیں دیکھ کر اش اش کر اٹھیں۔ میں بچپن سے جھوٹ کہتا تھا ان سے کہ مجھے ان کا چہرہ نقاب میں بھی نظر آتا ہے۔ اگر مجھے واقعی آتا تو میں کبھی حیا سے شادی کرتا ہی نہیں۔ میں بس اپنا سر پکڑ کر انہیں ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ اتنی بھاری کتابیں سر پر گری تھی، پر مجھے مجال ہے کوئی تکلیف محسوس ہوئی ہو۔ انہوں نے بڑی پھرتی سے میرے ہاتھ سے تصویر چھینی اور باہر کی جانب بھاگ گئی۔ میں بس اس لمحے کی یاد میں ہی قید ہو کر رہ گیا جب ان کا نقاب ہٹا تھا۔ اب میں نے ٹھان لی تھی کہ سوری نجمہ کو اپنی دلہن بنانا ہے۔ میں ہر وقت نجمہ کے ہی گھر رہنے لگا۔ مجھے سکون ملتا تھا انہیں تنگ کر کے۔ 6 ماہ شادی پلس 3 ماہ غم، 9 ماہ۔ تو ان 9 ماہ کی کسر میں نے ان چند دنوں میں ہی نکالنے کی مانو ٹھان لی تھی۔ میں اب نام لے کر مخاطب کرتا تھا۔ ایک برابر ٹیبل پر رکھا پانی کا گلاس بھی چاہے ہو تو نجمہ پانی لانا پلیز کہہ کر پورے گھر میں شور مچاتا۔ سب نے محسوس کرنا شروع کر دیا تھا تو پھر وہ کیسے نہ کرتی کہ میرا انداز گفتگو کافی بدل گیا تھا۔ کھانے کے ٹیبل پر بالکل آمنے سامنے ہو کر بیٹھتا، انہیں تنگ کرنے کی نیت سے۔ وہ کافی صبر والا نیچر رکھتی تھی، اس سے اچھی طرح واقفیت رکھتا تھا میں۔ تبھی مجھے پتا تھا کہ کتنا بھی تنگ کر لوں منہ سے ایک حرف ادا نہ کریں گی۔ پر ایک دن آخرکار میری محنت رنگ لائی اور وہ غصے میں آ ہی گئیں۔ ایک دن میں کچن میں ان کا پیچھا کرتا ہوا جا پہنچا۔ وہ فریج سے کچھ نکال رہی تھی۔ مجھے خبر نہیں تھی کہ وہ میری موجودگی سے بے خبر ہیں اور چہرے پر نقاب نہیں ڈالا ہوا۔ میں اپنی عادت سے مجبور انہیں جھانکتے ہوئے بولا، نجمہ آپ کا چہرہ مجھے نظر آ رہا ہے۔ میں شوخی سے بولتا بولتا خاموش ہوا۔ یہ دیکھ کر واقعی مجھے ان کا نوری چہرہ نظر آ گیا تھا۔ وہ چونک کر پیچھے ہٹی۔ میں انہیں ڈرانا نہیں چاہتا تھا، میں خود بھی شرمندہ سا ہو گیا۔ علی، ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، بھول گئے ہو کیا کہ بڑی بہن ہوں تمہاری؟ آپ بھی بولتے ہو تم مجھے۔ انہوں نے اپنے دوپٹے سے چہرہ کور کر کے غصے سے بھر کر مجھے دیکھا۔ یقین کریں پہلی بار انہیں اس قدر غصے میں دیکھا تھا۔ میں جانتا تھا کہ یہ غصہ میرے تنگ کرنے پر نہیں، میری نظروں کے بدل جانے پر ہے، جو وہ جان کر بھی انجان بن رہی ہیں اتنے دنوں سے۔ ان کی غصیلی آواز سن کر میرا پورا وجود لرز گیا تھا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑنے لگے، میرے ماتھے پر پسینہ بھی آنے لگا تھا۔ عجیب سی کیفیت میں مبتلا ہو گیا تھا میں صرف ان کی رعبدار آواز اور غصیلی نظریں دیکھ کر۔ پر پھر میں نے ہمت کی، کیونکہ مجھے شادی کرنی تھی اور میں اپنے فیصلے کو لے کر نہایت ہی سنجیدہ تھا۔ میں نے بہت ہمت کر کے ان کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا، اگر میری بڑی بہن ہو
تو پھر مجھ سے یہ پردہ کیوں؟ میرا سوال سن کر وہ بری طرح چونکی۔ میں نے آج انہیں ہمارے اصل رشتے سے تعارف کروایا، جس نظر سے میں انہیں دیکھنے لگا تھا۔ تم سے مجھے یہ امید نہیں تھی علی۔ وہ نہایت ہی کامگو تھی۔ وہ شکوہ انداز میں کہہ کر مجھے شکوہ بھری نگاہ سے دیکھے جانے لگی۔ پھر دل کو ان کے کہے الفاظ چبھتے ہوئے محسوس ہوئے۔ میں نکاح کرنا چاہتا ہوں، اس میں کیا غلط ہے؟ میں نے سرد لہجے میں بولنے لگا۔ مجھے نہیں خبر یہ ہمت مجھ میں کہاں سے آئی اچانک، پر میں نے صاف الفاظ میں حال دل بیان کر دیا۔ وہ یہ سن کر غصے سے پلٹی۔ میں شادی شدہ ہوں، کچھ تو خدا کا خوف کرو۔ ان کا خود کو شادی شدہ کہنا مجھے کانٹوں پر لٹا گیا تھا۔ دل میں تو بہت کچھ تھا کہنے کے لیے، پر میں نے جذبات اور غصے پر قابو پانے کی کوشش کی۔ شوہر تو عورت کا محافظ ہوتا ہے، ایک نامحرم کے آپ کی جانب قدم بڑھ رہے ہیں۔ کہاں ہے وہ اس وقت؟ آپ کس خوش گمانی میں جیتی ہیں؟ میں سمجھ نہیں پاتا، کیسے بول پاتی ہیں اس خبیث شخص کو اپنا شوہر، جو آپ کو زندہ لاش بنا کر اپنی زندگی میں بدمست ہے۔ میں آپ کو اس بے معنی رشتے سے آزاد کرانا چاہتا ہوں۔ مجھے اجازت دیں، میں طلاق کروا دوں آپ کی۔ میں نے نہایت ہی محبت سے کہا۔ میری بات سن کر ان کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ مجھے لگا اس لمحے ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی کشش آ گئی، مانو جینے کی کوئی امید جاگی ہو پھر سے۔ پھر کیا تھا اگلا قدم؟ میرا اپنے والدین سے بات کرنا تھا۔ مجھے خبر تھی سخت مخالفت ملے گی اس رشتے کی، مگر میں ڈٹ گیا۔ شادی تو نجمہ سے ہی کروں گا۔ میں نے معاشرے کی پرواہ ذرا بھی نہ کی، کیونکہ اس معاشرے کے دوگلے لوگوں اور ان کی باتوں سے میں اچھی طرح واقفیت رکھتا تھا۔ یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے نجمہ کی منگنی جب اس خبیث لڑکے سے ہوئی تو ہر وقت بس اسی کی تعریف کے قصیدے سناتے رہتے تھے۔ پھر جب نجمہ کو اس کے شوہر نے مارا تو یہ لوگ ہمارے گھر میں بیٹھ کر اس کے شوہر کی برائی کرتے ہوئے دکھتے تھے۔ ہم نے تو بہت سمجھایا تھا، منع بھی کیا تھا اس رشتے کے لیے، پر سنتا کون ہے ہماری بات؟ آج کل تو سب اپنی اپنی چلاتے ہیں۔ دیکھا اب کیسے گھر آ کر بیٹھ گئی ہے۔ اور پھر انہی لوگوں کو بڑا خوش ہو کر میں نے اس خبیث کی دوسری شادی کی مٹھائی کھاتے دیکھا۔ سب کو نہ جانے کیوں لگ رہا تھا کہ میں صرف ترس کھا رہا ہوں نجمہ پر، شاید وہ بھی یہی سمجھتی تھی۔ ایک بار میں صوفے پر بیٹھ کر کام کر رہا تھا کہ وہ خود ہی آ کر پانی کا گلاس اور ایک پرچی رکھ کر چلی گئی۔ میں نے سارے کام چھوڑے پہلے پرچی پڑھی۔ اس میں لکھا تھا کہ نظر ثانی کرو اپنے فیصلے پر۔ میں عمر میں تم سے بڑی ہوں، ساتھ ساتھ ایک بچے کی ماں ہوں۔ مجھ پر ترس کھا کر اپنی زندگی تباہ نہ کرو۔ میں ان مردوں میں سے تھا جس نے عورت کی بے وفائی کا مزہ چکھا تھا۔ عورت ذات پر سے اعتبار اٹھ گیا تھا میرا، مگر جب میری نظر نجمہ پر پڑتی تھی تو مجھے اس کی پاک دامنی مجبور کرتی تھی یہ ماننے کے لیے کہ ہر لڑکی ایک جیسی نہیں ہوتی۔ دودھ کا جلا تو چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے۔ میں نجمہ کی پاک دامنی کا خود بہت بڑا گواہ تھا، تو اس سے اچھی لڑکی کون مل سکتی تھی مجھے جیون ساتھی کے طور پر یہ بات کوئی سمجھنے کے لیے تیار نہ تھا۔ پر میں اپنا نام کا علی تھا۔ سب کی مخالفت کے باوجود بڑے ابو کو لے کر نجمہ کی طلاق مانگنے بھیجا گیا اس گھٹیا شخص کے پاس۔ یقین مانے میں گالیاں نہیں بکتا، ورنہ بہت اچھے لقبات سے نواز کر آپ کو اس گھٹیا شخص کی شخصیت سے تعارف کرواتا۔ اس جیسا بے حس شخص میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ اتنی آرام سے ہمارے کہتے ہی طلاق دے ڈالی، جیسے کوئی بوجھ ہو جو اتارنے کے لیے کب سے تیار بیٹھا ہو۔ طلاق والی رات میں آپی جان کر کام کے بہانے ابو کے گھر ہی رکا۔ مجھے پتا تھا کہ آج کی رات اس بیچاری کے لیے بہت بھاری تھی۔ اس کے کمرے سے آج بہت سالوں بعد بری طرح چیخ چیخ کر رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ میرا دل اس کی تکلیف دیکھ بری طرح تڑپ رہا تھا۔ میں نے واپسی کی آج اس کی آخری امید بھی ختم کر دی تھی۔ یہ غلطی اس کی نہیں، ہمارے معاشرے کی ہے، جو اس بیچاری کو اتنے سالوں تک اس جھوٹی امید میں رکھا کہ تم دعا کرو خدا تیرے شوہر کے دل میں رحم ڈال دے، دیکھنا ایک دن وہ آ کر تجھے واپس لے جائے گا، تجھے تیرا بچہ بھی ملے گا اور تیرا شوہر بھی۔ ایسے ہی نہ جانے کتنے جملے میں رشتہ دار خواتین کو نجمہ کو دلاسا دیتے ہوئے کہتا سنتا رہتا تھا۔ اب تو مجھے منہ زبانی رٹ گئے تھے۔ آخرکار وہ دن بھی آ گیا
जब नजमा मेरे कमरे में मेरी दुल्हन बनी बैठी थी, आज फिर से मैं खुद को दुनिया का सबसे खुशकिस्मत मर्द तस्वर कर रहा था। मैंने औरों की तरह घूंघट नहीं उठाया, बल्कि अपनी रीत बरकरार रखते हुए इसके घूंघट में अपना चेहरा डाला। शौकी से कहा, नजमा, मुझे आपका चेहरा नजर आ रहा है। लेकिन आज इतने सालों बाद जवाबन इनकी खूबसूरत नूरानी चेहरे पर वही प्यारी सी मुस्कान थी जो न जाने इतने सालों कहाँ खो गई थी। मेरा दिल इस लम्हे मुसरत से लबरेज हो गया। फिर घूंघट उठाकर मैंने अपनी खूबसूरत दुल्हन की पेशानी से अपनी पेशानी जोड़ कर कहा, मैं खुदा का इतना शुक्र अदा करूँ कम है, इसने मुझे तुम जैसी पाक दामन औरत से नवाजा। नजमा की आंखें मेरा शुक्र खुदा सुनकर भर आईं। मैंने इसके मोती जैसे आंसू साफ किए। फौरन मैं बहुत खुश रहने लगा था, इतना कि शायद लफ्ज़ों में बयान ही भी ना कर सकूं। मैं ऑफिस में बैठकर बिना बात के मुस्कुराने लग जाता था। मैं अक्सर इसकी गोद में लेटकर घंटों इससे बातें करता, लेकिन परेशानी ये थी वो बहुत ज़्यादा कम गो थी। 100 सवाल करो तो 99 का जवाब सिर्फ होता। मुझे अब ख्वाहिश होने लगी कि वो भी मुझसे अपने दिल की बातें करे, जैसे मैं करता हूँ इससे। कुछ माह बाद मेरी बड़ी बहन अपने 4 साला बेटे के साथ हमारे घर रहने आई। इसका बेटा नजमा के बेटे की हम उम्र था। एक रोज़ मैंने गार्डन में नजमा को अपने भांजे के साथ खेलते हुए देखा। इस वक्त मुझे इसका खिलता हुआ चेहरा देखकर महसूस हुआ कि वो क्या चीज़ है जो इसे दिली खुशी देती है। मैं नजमा को दिलो जान से चाहने लगा था। मैं आरजू रखने लगा कि जो मोहब्बत मेरी आंखों में है, इसके लिए वो इसकी आंखों में भी कभी तो देखूं अपने लिए। मैंने अपने वालिदैन से बात की, जो हर बार की तरह मुखालफत में ही आया था, जिसका मुझे पहले से ही इल्म था। पर मैं हूँ ज़िद्दी मिजाज, तो मुझ में कूट कूट के भरी है। जब मैंने इरादा कर लिया कि मुझे अपनी नजमा को दुनिया की हर खुशी देनी है, तो अब कोई माइका लाल मेरा इरादा बदल नहीं सकता था। एक दिन मैं इसे पिकनिक पर ले जाने का कहकर गाड़ी में बैठाकर अपने साथ बच्चों के स्कूल के दरवाजे पर ले आया। वो हैरत से मुझे देखने लगी। क्या? मैं अनजाना बनने की अदाकारी करने लगा। मुझे पता ना हो कि इस स्कूल में हारिस नजमा का 3 साला बेटा पढ़ता है। ये तो हारिस का। वो रोने वाली आवाज़ में बोलते बोलते रुकी। मुझे यहाँ क्यों लाए हो? मैं हारिस से नहीं मिलना चाहती। बड़ी मुश्किल से तो इस दिल को मारा है मैंने। फिर इसकी उम्मीदें मत जगाओ। उसे अगर आज देख लिया तो फिर मेरी सोई हुई ममता जाग उठेगी। मुझे इस अजियत में दोबारा मत डालो। मैं इस बार नहीं सह सकूंगी उसकी जुदाई। नजमा की आंखें झुरी झुरी मोती बरसाने लगी थी। मेरी जान, कौन कमबख्त तुम्हें अजियत देने लाया है यहाँ? मैंने वकील से बात कर ली है। मैं हारिस की कस्टडी कोर्ट के ज़रिए ले रहा हूँ। मैंने बहुत प्यार से इसे देखकर कहा। इसकी आंखें मुझे बेयकीनी से देख रही थी। वाकई? पर अम्मी अब्बू? वो हिचकिचा रही थी। मैंने इनसे बात कर ली है। मैंने इत्मीनान बख्शिश जवाब दिया। वो अलग बात है, बात करने के बावजूद वो राजी ना हुए किसी दूसरे आदमी का बच्चा लेकर पालने पर। इनका मशवरा यही था कि अभी 1-2 साल रुक जाओ, खुदा तुम्हें खैर से औलाद दे, इसे पाल लेना। नजमा भी दूसरे बच्चे में लगकर हारिस के गम को भूल जाएगी। लेकिन मुझे यकीन है जब हारिस घर आ जाएगा तो वो अपनी मासूमियत से सबके दिल खुद ही जीत लेगा। और रही बात मेरी, तो मुझे सिर्फ इतना पता है कि महबूब की चीज़ों से भी इश्क आशिक को उल्फत कमाल की होती है। वो तो फिर मेरी नजमा के वजूद का हिस्सा था। नजमा हारिस के आते ही गाड़ी से उतरकर बेताबी से इसे गोद में उठाकर चूमने लगी। इसे सीने से लगाकर ज़ोरकदार रोने लगी। वहाँ स्कूल के पास मौजूद तमाम लोगों की निगाह का मरकज़ हम ही बने हुए थे, पर नजमा को इस बात से ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ रहा था। का टॉफ़ी वाले अंकल, हारिस मुझे देख के बेसाख्ता अपनी तोतली ज़बान में बोला। असल में एक हफ्ते से मैं रोज़ हारिस के लिए टॉफ़ियाँ लेकर आता था। काफ़ी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी हमारी। अंकल नहीं, डैड हूँ आपका, मैंने इसके सर पर सलाते हुए कहा। मेरे कहने कहते ही नजमा मुझे मोहब्बत तो एहसान भरी निगाहों से तकने लगी। आज इसकी आंखों में वही प्यारी सी मुस्कान थी जो इस पुरानी तस्वीर में थी। इसकी आंखों की उल्फत बता रही थी कि आज मैंने इसका दिल जीत लिया था। पर मेरे कान में इसके मुंह से सुनना चाहता पर मेरे कान इसके मुंह से सुनना चाहते थे ये अल्फाज। नजमा बहुत मोहब्बत और उल्फत भरी नज़रों से अली के चेहरे पर झुककर प्यार से इसके गाल सराहने लगी थी कि इसके हाथों के लम्स से अली चूम कर उठा।
ऐसे क्यों देख रही हो? आज ज़्यादा प्यारा लग रहा हूँ। आंखें खोलते ही इसने नजमा की मोहब्बत भरी निगाह पढ़ ली थी। नजमा ने नफी में गर्दन हिलाई और हड़बड़ा गई थी अली के यूं अचानक उठ जाने पर। प्यारा नहीं लग रहा? मैं सीधे उठकर बैठकर इसे ज़रा बरहमी से घूरते हुए कहा, क्या कहा? लग रहे हो। अक्सर वो मेरे करीब आते ही थोड़ा नर्वस सी हो जाती थी। मुझे मज़ा आता था इसकी ये हालत देखकर। सिर्फ आज लग रहा हूँ या रोज़ लगता हूँ? मैंने सोचा मौका अच्छा है अपनी तारीफ मोहतरमा के मुंह से सुनने का, इसलिए शौक निगाहें इसके नूरानी चेहरे पर डालते हुए पूछने लगा। वो जवाबन शर्मा गई और शर्म से मेरे कंधे से अपना सर लगाकर शुक्रिया अदा करने लगी। मैंने महसूस किया वो रोना शुरू हो गई है। मैं इसे बड़े प्यार से चुप कराने लगा। तुम खुदा की दी हुई सबसे खूबसूरत नेमत हो, जिसका मैं जितना शुक्र अदा करूं कम है। शुक्रिया अली, मेरे कांटों भरी ज़िंदगी को फूलों की सेज बनाने के लिए। मैं तो तुम्हारे काबिल भी नहीं, फिर भी तुम मुझसे इतनी मोहब्बत करते हो। इसने रोते हुए मुझसे कहा, मैं भी ऐसा ही महसूस करता हूँ तुम्हारे बारे में। मैं भी खुद को तुम्हारे काबिल नहीं समझता। खुदा जाने कौन सी नेकी पसंद आई इसे मेरी, जो तुम्हारी सूरत में इतना खूबसूरत इनाम दिया इसने मुझे। कहकर मैंने इसकी पेशानी का बोसा लिया। 2 साल बाद खुदा ने मुझे खूबसूरत शहजादी से नवाजा, जिसके बाद मेरी फैमिली कंप्लीट हो गई। मैं, मेरी प्यारी पर्दे वाली, मेरा बेटा हारिस और मेरी प्यारी बेटी नूर। तो कैसा लगा आपको ये नावल? ये बहुत ही शॉर्ट नावल था, लेकिन एक कंप्लीट स्टोरी थी। मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। तो फिर नेक्स्ट नावल के साथ बहुत जल्द हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।